वालेकुम बच्चों, 7वीं जमात साइंस पार्ट 2 सबक नंबर 15 रोशनी। सवाल नंबर 1, खाली जगहों को पुर कीजिए। वो शबीहा जिसे स्क्रीन पर हासिल नहीं किया जा सकता मिजाजी शबीहा कहलाती है। बी, मुहद्दब आईने के ज़रिए बनने वाली शबीहा हमेशा मिजाजी और छोटे साइज़ की होती है। सी, मुस्ता आईना के ज़रिए बनने वाली शबीहा हमेशा शय के मसावी साइज़ की होती है। डी, वो शबीहा जिसे स्क्रीन पर हासिल किया जा सके हकीकी शबीहा कहलाती है। ई, मुखर लेंस के ज़रिए बनने वाली शबीहा को स्क्रीन पर हासिल नहीं किया जा सकता। सवाल नंबर 2, सही बयानात पर सही और गलत बयानात पर फॉल्स लिखिए। ये, हम मुहद्दब आईने के ज़रिए सीधी और बड़ी शबीहा हासिल कर सकते हैं। फॉल्स। बी, मुखर लेंस हमेशा मिजाजी शबीहा बनाता है। ट्रू। सी, हम मुखर आईने के ज़रिए हकीकी बड़ी और उल्टी शबीहा हासिल कर सकते हैं। ट्रू। डी, हकीकी शबीहा को स्क्रीन पर हासिल नहीं किया जा सकता। फॉल्स। ई, मुखर आईना हमेशा हकीकी शबीहा बनाता है। फॉल्स। सवाल नंबर 3, कॉलम 1 के आइटमों को कॉलम दूसरे के एक या ज़्यादा आइटमों से मिलाइए। कॉलम 1 और कॉलम 2। पहला, मुस्ता आईना शबीहा सीधी और शय के मसावी साइज़ की होती है। बी, मुहद्दब आईना दूसरा, बड़े इलाके में फैली हुई अशिया की शबीहा बना सकता है और शबीहा सीधी और शय के मुकाबले छोटी होती है। सी, मुहद्दब लेंस तकबीर शीशा के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। मुखर आईना दांतों के डॉक्टर दांत की बड़ी शबीहा हासिल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। मुखर लेंस शबीहा सीधी और शय के मुकाबले छोटी होती है। सवाल नंबर 4, मुस्ता आईना के ज़रिए बनने वाली शबीहा की खुसूसियात बयान कीजिए। खुसूसियात, मुस्ता आईने के ज़रिए बनने वाली शबीहा सीधी होती है, शबीहा मुजाजी होती है और शय के मसावी साइज़ की होती है। शबीहा आईने के पीछे इतने ही फासले पर बनती है जितने फासले पर शय को आईने के सामने रखा जाता है। शबीहा में शय का दायां हिस्सा शबीहा में बाएं नज़र आता है। सवाल नंबर 5, अंग्रेज़ी या किसी और ज़ुबान के ऐसे हुरूफ तलाश कीजिए जिनकी शबीहा मुस्ता आईने में नज़र आती है। अपने नताइज, अंग्रेज़ी हुरूफ तहजी AHIMOTUVWX तौर पर मुश्तमिल होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम ए और यू तो हमें पता चलेगा कि दाएं तरफ का आधा हिस्सा हुरूफों के बाएं जानिब भी उतना ही होगा। सवाल नंबर 6, मिजाजी शबीहा क्या है? एक ऐसी सूरत हाल बताइए जहां मिजाजी शबीहा बनती है। जवाब, ऐसी शबीहा जिसे स्क्रीन पर हासिल नहीं कर सकते मिजाजी शबीहा कहलाती है। मुस्ता आईने में बनने वाली शबीहा मिजाजी होती है क्योंकि इसे स्क्रीन पर हासिल नहीं किया जा सकता, चाहे शय मुस्ता आईने के सामने हो या पीछे। सवाल नंबर 7, मुहद्दब और मुखर लेंस के दरमियान दो फ़र्क वाज़ह कीजिए। जवाब, मुहद्दब लेंस दरमियान में मोटे होते हैं जबकि मुखर लेंस दरमियान में पतले होते हैं। दूसरा, मुहद्दब लेंस से गुजरने वाली शुआएं एक नुक्ते पर मरकूज़ होती हैं जबकि मुखर लेंस से गुजरने वाली शुआएं मुख्तलिफ सिमतों में मुंतशर होती है। सवाल नंबर 8, मुखर और मुहद्दब आईने का एक एक इस्तेमाल लिखिए।
مخر آئینے شے کی بڑی شبیہ بنا سکتے ہیں، اس لیے دانتوں کے ڈاکٹر دانت کی بڑی شبیہ دیکھنے کے لیے مخر آئینوں کا استعمال کرتے ہیں۔ محدب آئینے ایک بڑے علاقے میں پھیلی ہوئی اشیاء کی شبیہ بنا سکتے ہیں، اس لیے انہیں اخبی آئینے سائیڈ مرر میں استعمال کیا جاتا ہے۔ کار کے اخبی آئینے یعنی سائیڈ مرر میں استعمال کیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 9، کس قسم کا آئینہ حقیقی شبیہ بنا سکتا ہے؟ جواب، مخر آئینہ شے کی حقیقی شبیہ بنا سکتا ہے۔ حاصل ہونے والے شبیہ کی نوعیت مخر آئینہ اور شے کے درمیانی فاصلے پر منحصر ہوتی ہے۔ سوال نمبر 10، کس قسم کا لینس ہمیشہ مجازی شبیہ بناتا ہے؟ جواب، مخر لینس شے کی ہمیشہ مجازی شبیہ بناتا ہے۔ سوال نمبر 11 سے 13 تک صحیح جواب منتخب کیجیے۔ سوال نمبر 11، شے سے بڑی اور مجازی شبیہ مندرجہ ذیل میں سے کس کے ذریعے بنتی ہے؟ مخر لینس، مخر آئینہ، محدب آئینہ، مستح آئینہ۔ جواب، مخر آئینہ۔ سوال نمبر 12، ڈیوڈ مستح آئینے میں اپنی شبیہ کا مشاہدہ کر رہا ہے۔ آئینہ اور اس کی شبیہ کے درمیان کا فاصلہ 4 میٹر ہے۔ اگر آئینے کی طرف 1 میٹر چلتا ہے تو ڈیوڈ اور اس کی شبیہ کے درمیان کا فاصلہ ہوگا 3 میٹر، 5 میٹر، 6 میٹر یا 8 میٹر۔ جواب، 6 میٹر۔ مستح آئینے میں آئینہ اور شبیہ کا درمیانی فاصلہ آئینہ اور شے کے درمیانی فاصلے کے برابر ہوتا ہے۔ ڈیوڈ اگر آئینے کی طرف 1 میٹر چلتا ہے تو آئینہ اور شبیہ کا درمیانی فاصلہ 3 میٹر ہو جائے گا۔ اسی طرح آئینہ اور شے کا فاصلہ بھی 3 میٹر ہوگا۔ اس لیے ڈیوڈ اور اس کی شبیہ کا درمیانی فاصلہ 3 + 3 یعنی 6 میٹر ہوگا۔ سوال نمبر 13، ایک کار میں ریئر ویو آئینہ مستح آئینہ ہے۔ ایک ڈرائیور اپنی کار کو 2 میٹر پر سیکنڈ کی چال سے پیچھے لے جا رہا ہے۔ ڈرائیور اپنے ریئر ویو آئینے میں کار کے پیچھے کھڑے ہوئے ٹرک کو دیکھتا ہے۔ ٹرک کی شبیہ کس چال سے ڈرائیور کے نزدیک آتی ہوئی نظر آئے گی؟ 1 میٹر پر سیکنڈ، 2 میٹر پر سیکنڈ، 4 میٹر پر سیکنڈ یا 8 میٹر پر سیکنڈ؟ جواب، 4 میٹر پر سیکنڈ۔ کار کی رفتار 2 میٹر فی سیکنڈ ہے، جس کا مطلب ہے کہ کار 2 میٹر فی سیکنڈ کی رفتار کے ساتھ ٹرک کے قریب پہنچ رہی ہے۔ کار اور ٹرک کے درمیان فاصلہ دگنی رفتار سے کم ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹرک کے شبیہ کار سے ایک ہی وقت میں سفر کرتے ہوئے دگنا فاصلہ طے کرے گی۔ تو 4 میٹر پر سیکنڈ جواب ہے۔